अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, स्मार्ट चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और सलाम अर्ज़ करता हूँ। दोस्तों, हमारे पास एक फरमाइश है कि दुश्मन के लिए कोई अमल बताया जाए। आपने कमेंट्स में भी फरमाइश की है और व्हाट्सएप पर भी हमें फरमाइश मौसूल हुई है कि दुश्मन के लिए कोई ऐसा अमल बताया जाए कि जिससे दुश्मन हमेशा के लिए नज़रों से दूर हो जाए, दोबारा नज़र ना आए। दोस्तों, आज एक ऐसा नक्श, एक ऐसा अमल बताना चाहता हूँ कि जिसको करने के बाद आपका दुश्मन आपके शहर में आपको नज़र नहीं आएगा। जहाँ भी देखेंगे वो नज़र नहीं आएगा। अगर वो आना भी चाहेगा शहर में तो आ नहीं पाएगा। ये छोटा सा एक नक्श है, छोटा सा नक्श है, 4 अल्फाज हैं, मैं आपके सामने बनाऊंगा। शहर बदर करना इसका उन्वान है, जो आपको अभी आपके सामने बनाने वाला हूँ। दोस्तों, नक्श की जानिब बढ़ने से पहले आपसे इल्तमास है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियोस अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो लाइक करें। और दोस्तों, इजाज़त के लिए हमारा वही क्राइटेरिया है जो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि वीडियो को आप यूट्यूब पर ही मुकम्मल देखेंगे और सब्सक्राइब करेंगे और लाइक करेंगे। हमारे सब्सक्राइबर के लिए ही इसकी इजाज़त है। आप इसकी कमेंट में इजाज़त तलब न किया करें। अगर आप वीडियो देख चुके हो मुकम्मल, सब्सक्राइब कर चुके हो, वीडियो को लाइक कर चुके हो, तो आपको किसी और इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, आपको इजाज़त हो जाती है। तो अब चलते हैं नक्श की जानिब, जो कि इंतहाई आसान, सिंपल और सादा सा नक्श है। ये आपने बनाना है। ये देखें, मैं आपके सामने ही इसको बनाऊंगा। ये मैंने या लिखा है, इस तरह, इसी तरीके से आपने लिखना है और कोई तरीका नहीं इसका। ये मैंने लिखा है शेख, या शेख। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। मैं आपको फिर मज़ीद ऐसे करके दिखा देता हूँ ताकि यहाँ तक आपको बात समझ में आ जाए। या शेख मैंने लिखा है, और अब फिर अगला लफ्ज़ हम लिखेंगे शाह। ये शाह लिखा गया, और यहाँ हम लिखेंगे महमूद। अब ये 4 अल्फाज हैं, एक नाम है, या शेख शाह महमूद। इस तरीके से लिखा गया, आपने इसी तरीके से इसको लिखना है। और उसके बाद आगे आपने क्या लिखना है, शाह माँ। ये मीम है और ये अलिफ है आगे, शाह माँ, इस तरह लिखा गया। और यहाँ आप लिखेंगे की, काफ ये की। अब ये आपका नक्श मुकम्मल हो गया बिल्कुल। अब इसके नीचे 3-4 अल्फाज लिखने हैं, वो मैं आपके सामने लिख लेता हूँ। उखरजो मिन हाज़िहिल बलद, मिन हाज़िहिल बलद। अब इस तरफ पे शेख की तरफ लिखेंगे फी हाज़िही अलसाआ, बेहक के हाज़िही अस्मा अल इज़ाम अल अज़ीम। ये आपका नक्श बन गया। अब यहाँ आपने और कुछ नहीं लिखना, आपने सिर्फ नीचे इस साइड पे जहाँ उखरजो मिन हाज़िहिल बलद लिखा है, यहाँ आपने उस बंदे का नाम लिखना है जिसको आप शहर से निकालना चाहते हो। वो नाम आपको बता देता हूँ, फुलां बिन फुलां दफा शुद्ध। बस ये आपका नक्श मुकम्मल हो गया। आप ये देख लें। और दोस्तों, मैं आपको इसकी इजाज़त देता हूँ कि आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए इस बात की इजाज़त है कि आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं अगर आप इसको खुद नहीं बना सकते। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई मुश्किल काम है, बिल्कुल आसान सा नक्श है, सिंपल सा नक्श है, आप बना सकते हैं। मैं आपको बोलकर भी बता रहा हूँ क्या क्या लिख रहा हूँ, कैसे कैसे लिखा है, ये सब आपके सामने है। लेकिन फिर भी
اس کے باوجود اگر آپ نہیں بنا سکتے تو پھر آپ اس کو پرنٹ آؤٹ لے لیں۔ نیچے پھر نام آپ نے الگ سے لکھنا ہے، جو فلاں کی جگہ پہ اس دشمن کا آپ نام لکھو گے، اور اگر مرد ہے تو بن لکھ کر اگلے فلاں پہ اس کی والدہ کا نام لکھو گے، اور اگر خاتون ہے کوئی تو فلاں پہ اس کا نام لکھا جائے گا، پھر بنت لکھنے کے بعد اس کی والدہ کا نام لکھا جائے گا، اور آگے یہ دفع شد یہ ضرور لکھنا ہے۔ یہ نقش آپ نے بنا لیا، آپ کے پاس نقش بن گیا۔ اور آپ کو اس کے لیے وضاحت کر دوں کہ اس کا ٹائم جو ہے وہ بنانے کا وہ زوال کا ٹائم ہے، لیکن زوال کا ٹائم جو دن والا ہوتا ہے وہ آپ نے بنانا ہے، یعنی 11:50 پہ یہ ٹائم شروع ہوگا اور 12:20 پہ ختم ہوگا۔ آدھا گھنٹہ آپ کے پاس ہوگا اور یہ 2 سے 3 منٹ میں یہ نقش آپ کے پاس بن کر تیار ہو جائے گا۔ اس کے بعد جب یہ نقش آپ کے پاس بن کر تیار ہو جائے، آپ نے اس کو 2-3 قطرے عطر کے لگا دینے ہیں، لیکن عطر ہی لگانا ہے، پرفیوم نہیں لگانا۔ عطر آپ کوئی سا بھی یوز کر لیں، گلاب کا کر لیں یا چنبیلی کا کر لیں، یہی زیادہ تر استعمال ہوتے ہیں تعویذات میں۔ اس کے بعد آپ نے اس کو فولڈ کرنا ہے، یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے فولڈ کر رہا ہوں، اس طریقے سے آپ اس کو فولڈ کرنا شروع کر دیں گے۔ اوپر سے جہاں یہ میں نے شہر بدر کرنا لکھا ہے، یہ تو آپ نے یہ نہیں لکھنا شہر بدر کرنا، یہ تو میں نے ایسی تعویذ آپ کو دکھانے کے لیے لکھا ہے۔ اس طرف سے یہ جو اوپر یہ یا لکھا ہوا ہے، وہ یا کی طرف سے آپ نے اس کو فولڈ کرنا شروع کرنا ہے، ایسے فولڈ کرتے جائیں گے، ایسے فولڈ کرتے جائیں گے، اور پھر ایسے آپ فولڈ کر لیں گے اس کو، یا جیسے بھی آپ کی سہولت ہو ویسے بھی فولڈ آپ کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے یہ فولڈ ہو جائے گا، اس طرح فولڈ کریں گے، پھر اس طرح کریں گے، پھر ایسے، اور پھر ایسے فولڈ۔ یہ ہوتا ہے اصل تعویذ کو فولڈ کرنے کا طریقہ۔ اب یہ آپ کے پاس فولڈ ہو گیا تعویذ۔ اب اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو آپ نے وزن کے نیچے رکھنا ہے۔ جی ہاں، وزن جتنا زیادہ وزن آپ اس کے اوپر رکھیں گے اتنی ہی جلدی آپ کو یہ تعویذ رزلٹ دے گا۔ جتنا ممکن ہو سکے آپ سے اتنا زیادہ رکھیں، ورنہ 20 kg سے کم تو نہیں ہونا چاہیے، کم از کم 20 kg وزن اس کے اوپر ہونا چاہیے، 20 kg سے کم نہیں ہونا چاہیے۔ وزن کیا نیچے آپ رکھ دیں اور جا کے سکون سے سو جائیں۔ آپ دیکھیں گے یہ 2 یا 3 دن میں آپ کا جو دشمن ہے وہ خود ہی شہر چھوڑ کر چلا جائے گا اور دوبارہ آپ کو آپ کے شہر میں نظر نہیں آئے گا۔ اگر وہ دوبارہ آپ کو نظر آتا ہے تو جا کر کنفرم کر لیجئے گا کہ تعویذ اپنی جگہ پہ نہیں ہوگا، کسی نے ہٹا دیا ہوگا، قدرتی ہٹ گیا ہوگا یا کسی نے ہٹا دیا ہوگا۔ اگر جب تک تعویذ وزن کے نیچے پڑا رہے گا آپ کا دشمن شہر میں نہیں آئے گا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔